अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माई चैनल ड्रामा रिव्यू। आपकी होस्ट रुख चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जिस ड्रामे पे बात करेंगे वो ड्रामा है कफ़ारा। और नाज़रीन, कफ़ारा की नेक्स्ट एपिसोड में सालार और सितारा का वलीमा दिखाया जाएगा, लेकिन उससे पहले सालार अपनी नानी से मिलने जाएगा। नानी कहेगी कि सालार, मैंने जहाँ तक उस लड़की को देखा है वो मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे साथ मुखलिस है, सिंसियर नहीं है वो तुम्हारे साथ। तो सालार नानी को बताता है कि मैंने भी उसके साथ ज़िद की वजह से शादी की है। और ये सब बातें इत्तेफाक से सितारा सुन लेती है। सितारा जो सालार की मोहब्बत को लेकर अभी तक डाउट में थी, उसकी ज़िंदगी के तजर्बात ही ऐसे हुए हैं। माँ बाप तो उसके बचपन में फ़ौत हो चुके थे और बाकी रिश्तेदारों की मतलबी मोहब्बत को तो वो बहुत अच्छे से जान चुकी थी। एक भाई था जिस पर उसे मान था, लेकिन वो भी खुलकर सामने आ जाता है। इसीलिए अब सितारा को पता चल जाता है कि वो भाई भी उसके साथ मुखलिस नहीं है। तो अब सितारा हर किसी की मोहब्बत पे, हर किसी के खलूस पे शक करने लग जाती है। ये सालार जो सितारा का हर तरह ख्याल रखता है, उसकी हर तरह मदद करने की कोशिश करता है, लेकिन सितारा का दिल नहीं मानता कि सालार सच में सितारा से मोहब्बत करता है। लेकिन जब सितारा की बात अपनी दोस्त सना से होती है, सना उसे यकीन दिलाती है कि ये मोहब्बत नहीं तो और क्या है कि सारे ख़ानदान के सामने वो जिस तरह तुम्हें अपनी इज्जत बना के लेके गया है, कि सारा ख़ानदान सालार की तुम्हारे साथ मोहब्बत, सालार का घर, तुम्हारे ऐशो इशरत और उसका के ख्याल रखना देखकर सारा ख़ानदान ही तुमसे जला पड़ा है। ख़ास तौर पर किरण और निम्मी का तो बुरा ही हाल है। अपनी दोस्त सना से बात करने के बाद सितारा को वो सारे मंज़र याद आते हैं जिनमें सालार ने उसका ख्याल रखा है, उससे मोहब्बत का इजहार किया है। वो सब चीज़ें सितारा को याद आती हैं। तो अभी सितारा के दिल में सालार की मोहब्बत का ख्याल आने ही लगा था कि वो सालार और उसकी नानी के दरमियान होने वाली बातें सुन लेती है और वो हक्का बक्का रह जाती है कि सालार इतने दिनों से मुझे पागल बना रहा था। तो होता ये है कि सालार के वालिद ताहिर सिकंदर सालार और सितारा का वलीमा रखते हैं। वो चाहते ये हैं कि सालार का दिल हमारी तरफ से साफ़ हो जाए कि हम उससे नाखुश नहीं हैं, उसकी शादी करने पे नाखुश नहीं हैं। एक बार जब सालार का दिल साफ़ हो जाएगा हमारी तरफ से, तो फिर हम आगे का मसला भी देख लेंगे कि कैसे हल करना है। तो फिर हम सितारा को सालार की ज़िंदगी से आसानी से निकाल सकेंगे। तो अब वलीमे से पहले सालार अपनी नानी से मिलना चाहता है। तो सालार सितारा को भी ऑफ़र करता है, लेकिन सितारा इनकार कर देती है। उसे वलीमे के लिए भी तैयार होना होता है और उसने पार्लर जाना होता है, इसलिए वो माजरत कर लेती है। तो सालार अकेला ही अपनी नानी से मिलने के लिए चला जाता है। अब सितारा को कुछ काम होता है और वो सालार को कॉल करती है, जबकि सालार का फ़ोन साइलेंट पे होता है और उसको बेल का पता नहीं चलता है। लेकिन पता नहीं कैसे मोबाइल टच हो जाता है और कॉल अटेंड हो जाती है और सितारा सालार और नानी की सारी बातें सुन लेती है। और सितारा सालार और नानी के दरमियान होने वाली सारी बातें सुन लेती हैं। तो नानी सालार से कहती हैं कि जब सालार वो तुम्हारे साथ सिंसियर ही नहीं है, मुखलिस ही नहीं है, तुमसे मोहब्बत ही नहीं करती है, तो तुमने उसके साथ शादी क्यों की है। सालार कहता है कि नानी उसकी ज़िद थी, उसको तोड़ना था तो मैंने तोड़ दिया। तो सितारा को जो दूसरी तरफ सुन रही होती है तो उसे तो अपने कानों पे यकीन ही नहीं आता कि यह सालार कह क्या रहा है। तो नानी पूछती है कि मुझे फ़ौरन बताओ कि उसकी क्या ज़िद थी जिसे तोड़ना तुम्हारे लिए ज़रूरी था। तो नानी के मजबूर करने पर सालार बता ही देता है कि दरअसल नानी, एक बार उसने मुझसे कहा था कि कोई रात चलता फ़कीर भी अगर आ गया तो मैं उससे शादी कर लूँगी, तुमसे नहीं करूँगी। और नानी, उसी दिन ही मैंने भी सोच लिया था कि इससे शादी करके ही छोड़ूंगा, इसकी ज़िद तोड़ के रहूँगा, क्योंकि मुझे इसकी बात पे गुस्सा आ गया था। तो सितारा तो ये सब सुन के फ़ोन बंद करती है और बिलक बिलक के रोना शुरू कर देती है और सोच लेती है कि मैं सालार को कभी नहीं बताऊंगी कि मैंने उसकी बातें सुन ली थी या उसकी अटेंशन से वाकिफ़ हो चुकी हूँ। हाँ, अलबत्ता अब सालार से बदला ज़रूर लूँगी। अब सबा इत्तेफाक से घर में जाती है और सितारा के रूम में जाती है। तो सितारा को बिलक बिलक कर रोते हुए देखकर उसके पास जाती है और सितारा को समझाती है कि सालार ने तुमसे मोहब्बत की शादी की है, खुश रहा करो इस शादी से। लेकिन सितारा कहती है कि मेरे खुश होने ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है। जिस पर सबा को दुख होता है और वो कहती है
کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر تمہیں کچھ ہوگا تو سالار کو کچھ نہیں ہوگا؟ تو ستارہ کہتی ہے کہ خوشی اور غم تو الگ کی بات ہے، اگر میں مر بھی جاؤں تو یقین کریں یہاں کسی کو کچھ نہیں ہوگا۔ آپ خود ہی بتائیں کہ آج اگر میں مر جاؤں تو کوئی ہے میرے پیچھے بیٹھ کے رونے والا؟ یقین کریں کوئی بھی نہیں ہے، میرے تو ماں باپ بھی نہیں ہیں۔ تو صبا ستارہ کو سمجھاتی ہے کہ سالار ہے نا؟ تو ستارہ کہتی ہے کہ سالار کا میری زندگی میں ہونا نہ ہونا برابر ہے۔ اب صبا کو تشویش ہوتی ہے، اس لیے ستارہ سے پوچھ ہی لیتی ہے کہ یہ سب کیا سلسلہ چل رہا ہے، تمہاری اور سالار کی کیا لڑائی ہوئی ہے؟ تو ستارہ کہتی ہے کہ نہیں، میں نے سالار سے لڑ کے جانا کہاں ہے۔ ظاہر ہے اب ستارہ کو یہ تو پتہ چل چکا ہے کہ اس کے رشتہ دار اب اسے اپنے گھر میں تو بالکل نہیں رکھیں گے، حالانکہ وہ گھر ہے بھی ستارہ اور اس کے بھائی زہیب کے نام۔ بہرحال رات کے ولیمے میں ستارہ تیار ہوتی ہے اور تیار ہو کے بہت ہی خوبصورت اور پیاری لگ رہی ہوتی ہے کہ سب کی نگاہیں ستارہ پہ جم جاتی ہیں، خاص طور پر جب صاحبہ ستارہ کو دیکھتی ہے تو اس کا تو جلن اور حسد کے مارے برا حال ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے تو برداشت ہی نہیں ہوتا کہ اس نے اسے چھوڑ کر اس لڑکی کو پریفرنس دی ہے۔ تو صاحبہ کی ماں اسے تسلی دینے کے لیے کہتی ہے کہ دفع کرو، ایسے لوگوں کو، ایسی لڑکیوں کو اہمیت نہیں دینی چاہیے، پتہ نہیں سالار کہاں سے اٹھا کے اس لڑکی کو لے آیا ہے۔ اتفاق سے ساتھ کھڑی کرن صاحبہ کی ماں کی بات سن لیتی ہے تو فوراً دو بدو جواب دیتی ہے کہ اٹھا کے نہیں لایا، دونوں کی لو میرج اور تقریباً 1 سال سے ان کا افیئر چل رہا تھا۔ تو صاحبہ فوراً بول پڑتی ہے کہ افیئر؟ تو صاحبہ اس بات پر جواب دیتی ہے کہ ان کا مطلب ہے کہ ان کی آپس میں دوستی تھی۔ تو نمی بھی وہاں پہ پہنچ جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ مجھے بھی اپنی انسلٹ کا بدلہ لینے کا موقع مل گیا ہے جو کہ صاحبہ نے میری اس وقت ہوٹل میں سالار کے سامنے کی تھی۔ تو صاحبہ کو جلانے کے لیے نمی کہتی ہے کہ فرینڈ شپ نہیں، ان کا تو افیئر تھا، اور وہ بھی شدید قسم کا افیئر۔ یہ سب سن کے صاحبہ کا دل کرچی کرچی ہو جاتا ہے کہ اس نے سالار کو حاصل کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ صاحبہ کی والدہ جب اپنی بیٹی کی حالت دیکھتی ہے تو بول ہی پڑتی ہے کہ اچھا، سالار کے سسرال والے تو بڑے ایڈوانس نکلے کہ لڑکا اور لڑکی نے افیئر چلایا اور ان لوگوں نے شادی بھی کر دی۔ تو کرن ایک دفعہ پھر بول پڑتی ہے کہ نہیں نہیں آنٹی، ابو کو تو بہت غصہ آیا تھا، ابو تو ان کی شادی ہی نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن سالار نے دھمکیاں اور پستول دکھا دکھا کے ابو کو اس شادی پر راضی کیا ہے، اور ابو نے بھی سالار کا گریبان پکڑ لیا تھا، لیکن پھر بھی سالار بھائی نے ضدی پکڑ لی کہ میں شادی کروں گا تو ستارہ سے کروں گا۔ اب صاحبہ کا صبر جواب دے جاتا ہے۔ وہ جب دیکھتی ہے کہ ستارہ کی کزن تو اسٹیج سے اترنے کا نام ہی نہیں لے رہی ہیں تو وہ ان پہ طنز کرنا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے لگتا ہے ان کی سالیاں تو ان سے بہت محبت کرتی ہیں۔ دراصل وہ سالی کا لفظ نمی کو جلانے کے لیے استعمال کرتی ہے، کیونکہ اسے اچھی طرح یاد ہے کہ نمی اس دن ریسٹورنٹ میں سالار کے پیچھے کس طرح تڑپ رہی تھی۔ نمی بھی کون سا پیچھے رہنے والی تھی، وہ فوراً کہتی ہے تو آپ کون سا سالار سے کم پیار کرتی ہیں؟ سنا ہے کہ آپ نے سالار کی محبت میں جان دینے کی بھی کوشش کی ہے۔ نمی کی یہ بات سن کر صاحبہ کا شرمندگی سے برا حال ہو جاتا ہے، لیکن سالار اور صاحبہ کے گھر والے پریشان ہیں کہ اس بات کا علم نمی کو کیسے ہوا۔ بہرحال سالار کے گھر والوں نے تو اس لیے ولیمہ رکھا تھا کہ ستارہ کہ انسلٹ ہوگی، لیکن اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ انسلٹ تو ان لوگوں کی ہو رہی ہے، خود کی، اور ان کی وجہ سے صاحبہ کی بھی اچھی خاصی انسلٹ ہو چکی ہے۔ اور نانی باتوں ہی باتوں میں ستارہ کو سمجھا دیتی ہے کہ ستارہ جس طرح کی ضدی اور بدتمیز اکھڑ مزاج ہے، سالار اس طرح کے لوگوں کو سخت ناپسند کرتا ہے جو سیم اسی کی نیچر کے ہوں، کیونکہ سالار خود ضدی اور خود سر قسم کا لڑکا ہے۔ تو ناظرین، دیکھنا یہ ہے کہ اب اس ولیمے کے بعد ستارہ محض اپنا بدلہ لینے کے لیے سالار کے ساتھ زندگی گزارے گی یا کہیں آگے جا کے اسے سالار سے محبت ہو ہی جائے گی۔ تو پیارے ناظرین، اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے گا اور پیارا سا کامنٹ کر دیجئے گا۔ اجازت دیں، اللہ آپ سب کا نگہبان، اللہ حافظ۔